क्या आपने कभी सोचा है कि कुरान पढ़ने से कुछ लोग क्यों बदल जाते हैं? जो कुछ आप यहाँ सुनेंगे वो सिर्फ तफसीर नहीं, ये आपकी जिंदगी का नजरिया, मेरा मतलब है, बदल सकता है। हम आदी और दी हैं और ये आपका सफर है 8 बिट मुफीद मालूमात के साथ। अल्लाह की किताब के साथ हमारे इस सफर में खुशामदीद, कदम ब कदम, आसान जबान में और दिल की गहराइयों से। हाँ जी, और YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना और वो घंटी का आइकॉन दबाना ना भूलें ताकि नई किस्तें आप तक फौरन पहुंचें। बिल्कुल। हम सूरत बसूरत आगे बढ़ेंगे इंशाअल्लाह। रूहानी वजाहतें होंगी, जिंदगी से मिसालें और गौर व फिक्र, ताकि रोजमर्रा जिंदगी में कुछ मानी मिल सके। तो आज हम सूरतुल हज पर बात कर रहे हैं, 22वीं सूरत। मोहम्मद असद की तफसीर की रोशनी में कुछ अहम नुकात देखेंगे। सूरतुल हज, अच्छा, इसके नुज़ूल के वक्त पर तो शायद कुछ इख्तलाफ है, मक्की या मदली। जी, वो गैर यकीनी है, लेकिन नाम जाहिर है हज के जिक्र से आया है, जो आयात 25 के बाद है। और आगाज तो बहुत ही शदीद है, क़यामत के ज़लज़ले का बयान, यानी वो दिन जब माँ अपने बच्चे को भूल जाएगी। जी बिल्कुल, और उसकी तफसीर में ना इस मंजर कशी का नफ्सियाती पहलू बहुत अहम है। अच्छा, वो कैसे? देखें, ये इंसान की मुकम्मल बेबसी है। उस दिन की हकीकत का सामना वो इतना शदीद होगा कि दुनियावी रिश्ते भी वो अपनी अहमियत खो देंगे। तो ये सिर्फ खौफ दिलाना मकसद नहीं, सिर्फ खौफ नहीं, असल में ये हकीकत की याद दहानी है, एक बहुत ही पावरफुल अंदाज में। और फिर फौरन ही आयत 5 में इंसान की अपनी तख्लीक के मराहिल, मिट्टी, नुतफा, जनीन और फिर वो मुर्दा जमीन का बारिश से जिंदा होना, ये जैसे उम्मीद, बिल्कुल, मायूसी के बाद उम्मीद, ये दलील है उन लोगों के लिए जो मरने के बाद जी उठने पर शक करते हैं। यानी अल्लाह की कुदरत तो हर तरफ नजर आ रही है। जी, जैसे वो बेजान मिट्टी से जिंदगी निकालता है, रहम में वजूद बनाता है, तो दोबारा पैदा करना उसके लिए क्या मुश्किल है? ये तो रोजमर्रा का मुशाहिदा है। सही, लेकिन फिर आयत 11 में उन लोगों का जिक्र जो किनारे पर इबादत करते हैं, फायदा मिले तो मुतमईन, आजमाइश आए तो मुंह मोड़ लिया। जी, ये कैफियत आज भी आप देखें तो बहुत आम है, ईमान की नापुख्तगी कह सकते हैं। और इसी के मुकाबले में आगे चलकर आयात 39-40 में मजलूम को दिफा का हक दिया गया है। जी, और ये नुक्ता बहुत अहम है। अगर अल्लाह ये दिफा का यानी बुराई को रोकने का निज़ाम न रखता तो सिर्फ मसाजिद ही नहीं, खानकाहें, गिरजे, यहूदी इबादत गाहें सब खतरे में होती। यानी ये एक तरह से मजहबी आज़ादी और इबादत गाहों के तहफ़्फ़ुज़ का आलमगीर उसूल है। बिल्कुल, उसाद जैसे मुफस्सिर इसी पहलू पर बहुत जोर देते हैं। फिर हज और कुर्बानी का जिक्र आता है आयात 27 से लेकर 37 तक, और वो बात कि अल्लाह को गोश्त या खून नहीं पहुंचता बल्कि तकवा पहुंचता है, दिल की परहेजगारी, अल्लाह का एहसास, यही असल रूह है। और कुर्बानी का मकसद भी सिर्फ रस्म नहीं, बिल्कुल नहीं, इसका समाजी पहलू भी है, गरीबों को खिलाना, और रूहानी पहलू तो है ही, अल्लाह की याद, उसके हुक्म की तामील। और आखिर में आयात 77-78 में अहले ईमान को एक बड़ा मिशन दिया गया है, रुकू, सजदा, इबादत, भलाई और अल्लाह की राह में जिहाद, यानी भरपूर कोशिश। और ये कि दीन में कोई तंगी नहीं, मिलते इब्राहीम की पैरवी। और ये कि अल्लाह ने हमारा नाम मुस्लिम रखा, यानी खुद सुपुर्द करने वाला। जी, ये किसी कौमियत या नस्ल की शनाख्त नहीं, बल्कि एक रवैये की, एक जिम्मेदारी की शनाख्त है, ताकि रसूल गवाह हों और मोमिनीन बाकी इंसानों पर गवाह हों। सुभान अल्लाह, वाकई ये निखात बहुत गहरे हैं। अच्छा, अब वो दुआ जो हमारे पास है उसे मुकम्मल तौर पे लफ्ज ब लफ्ज पढ़ना है। जी, मैं पढ़ती हूँ। ए आसमानों और जमीन के रब, जो आसमानी बारिश से मुर्दा जमीन को जिंदगी बख्शता है, जो रहम में जनीन को शक्ल देता है और दिलों को रोशनी की तरफ हिदायत देता है, हम तेरे पाकिस्तान के बंदे खौफ और उम्मीद के साथ तेरी तरफ रुजू करते हैं। जैसा कि तूने हमें खबरदार किया, आखिरी दिन एक जबरदस्त जलजले के साथ करीब आ रहा है, इतना शदीद कि माँ भी हक का सामना करने पर अपने बच्चे को भूल जाएगी। हमें उन लोगों में से होने से बचा ए अल्लाह जो इल्म के बगैर तेरा इनकार करते हैं, जो रोशन वही के बजाय बागी आवाज़ों की पैरवी करते हैं। हम में समझ और ये शऊर बढ़ा दे कि तेरे खिलाफ हर दलील बेकार है, क्योंकि तू ही सबसे बड़ा जानने वाला है।
ہم ان لوگوں میں سے ہوں جن کے دل تیرے نام کے سامنے جھکتے ہیں، جو عاجزی سے سجدہ کرتے ہیں اور جو سمجھتے ہیں کہ تمام رزق، تمام فتح اور تمام پناہ تیرے ہی پاس ہے۔ ہمیں یاد دلا کہ ہم اتفاقاً خاک نہیں ہیں، بلکہ تو نے ہمیں مقصد کے ساتھ بنایا ہے، اور ہماری تخلیق میں ہر چیز مٹی سے لے کر روح کی پھونک تک تیری حاکمیت کی نشانی ہے۔ اے اللہ، پاکستان کے نوجوانوں کا ایمان مضبوط کر، بزرگوں کو حکمت میں رہنمائی دے، اور ہر گھر میں ایک ایسا دل لگا جو خلوص نیت سے تیری عبادت کرے۔ اے سب سے زیادہ انصاف کرنے والے منصف، تو جس نے مظلوموں کو دفاع کرنے کی اجازت دی جب ظلم حد سے بڑھ گیا، تو جو یتیم اور مسافر کا سہارا ہے، اب پاکستان میں ان مومنوں کی آواز سن جو انصاف کے لیے پکار رہے ہیں۔ جیسا کہ تو نے ہمیں یاد دلایا، اگر تیری برائی کو دفع کرنے کی اجازت نہ ہوتی تو خانقاہیں، گرجے، یہودی عبادت گاہیں اور مساجد جہاں تیرا نام کثرت سے بلند کیا جاتا ہے پہلے ہی تباہ ہو چکی ہوتیں۔ ان لوگوں پر ظلم کو غالب نہ آنے دے جو ہر صبح تیری تسبیح کرتے ہیں۔ ان لوگوں کو طاقت دے جو ایمان اور مایوسی کے درمیان سرحد پر ہیں۔ ان لوگوں کو سہارا دیں جو آزمائش میں بھی تیری خدمت کرتے ہیں، جو غربت، ظلم یا تکلیف کے باوجود ہمت نہیں ہارتے۔ پاکستانی ماؤں کو تجھ میں سکون ملے، مزدور اپنی پسینے کی ہر بوند کو عبادت سمجھیں، اور رہنما یاد رکھیں کہ تمام اختیار تجھ ہی سے نکلتا ہے اور تجھ ہی کو لوٹتا ہے۔ اگر کوئی تنازع ہو تو صرف معصوموں کی حفاظت کے لیے ہو، اگر کوئی نقصان ہو تو تیرے ابدی انعام سے اس کی تلافی ہو۔ اے اللہ، ہمارے ملک کو بدعنوانی کے اندھیروں اور شک کے طوفانوں سے بچا، ہمیں اس سچائی سے روشن کر جو آزاد کرتی اور رہنمائی کرتی ہے۔ اے وہ ذات جس نے ہمیں سر تسلیم خم کرنے والے نام دیا ہے، ابراہیم کے زمانے سے لے کر اس آخری پیغام تک دنیا کے سامنے حق کی گواہی دینے والی قوم بننے کے ہمارے عزم کو مضبوط کر۔ تو نے ہمیں ثقافتی شناخت سے نہیں بلکہ الہی مشن کے ذریعے مسلم بنایا۔ ہمیں مقصد کے ساتھ سجدہ کرنا، حضوری کے ساتھ نماز پڑھنا، فراخ خدلی سے دینا اور عزت کے ساتھ جینا سکھا۔ پاکستان کے لوگ قبائل، زبانوں اور تاریخوں میں متنوع ہیں، لیکن توحید میں ایک ہیں، اس اقرار میں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ہمارے دلوں کو جوڑ دے، ہمارے رشتوں کو مضبوط کر دے، اور تقسیم، جھوٹ اور جدید بت پرستی کے زہر کو دور کر دے۔ جیسا کہ تو نے ہمیں سکھایا، حقیقی قربانی گوشت اور خون نہیں بلکہ تقویٰ، تیرا زندہ شعور، ہمارے اعمال کو ہمارے ایمان کا عکس بنا دے۔ ہم اس مٹی کی طرح ہوں جو تیری رحمت کی بارش کے بعد کھل اٹھتی ہے، اس شمع کی طرح جو دنیا کے اندھیروں میں بھی چمکتی ہے۔ پاکستان کو روحانیت، علم اور ہمدردی کا مینار بنا، جہاں آدم کا ہر بیٹا اور بیٹی جان لے کہ ان کا سفر تجھ سے شروع ہوتا ہے اور تجھ پر ختم ہوتا ہے، اور تیری بارگاہ میں اے سب سے بلند رب اور مددگار ہمیں کسی چیز کی کمی نہیں، کیونکہ تیرے پاس بہترین سہارا ہے۔ آمین آمین۔ سورت اور اہم نکات کا خلاصہ جاننے کے لیے قسط کی تفصیل ضرور دیکھ لیجیے گا۔ تو غور طلب بات یہ رہ جاتی ہے کہ سورت الحج میں جو اصول بیان ہوئے ہیں، جیسے انصاف، عبادت گاہوں کا تحفظ، ایمان پر ثابت قدمی، یہ آج کے ہمارے انفرادی اور اجتماعی مسائل میں ہماری رہنمائی کیسے کر سکتے ہیں؟ یہ ہم سب کے لیے نور اور خیر کی شروعات ہو جو ہمیں سن رہے ہیں۔ آئیے اس بابرکت سورہ کے ساتھ اپنا سفر شروع کرتے ہیں۔